अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन और आप देख रहे हैं अदब व फ़नून नामा। आज अदब व फ़नून नामे में हम बड़े कुछ मज़े की बातें करने जा रहे हैं। हमारे अदब में, अदब की महफ़िलों में बहुत सारे ऐसे लोग भी आते हैं जो बिल्कुल खामोश तबा होते हैं और ख़ामोशी से तक़रीबात में शरीक होते हैं और बहुत इन्हिमाक से सब कुछ सुनते हैं। उनमें बहुत सारे ऐसे लोग भी होंगे जो कि रिटायर हो गए अपने जॉब से और अदब से शौक़ रखते हैं, तो वो लाजमी तौर पर अदब की महफ़िलों में आते हैं। कुछ पुरस्कार लोग होते हैं जिनके बारे में ये गुमान होता है कि ये बिला वजह किसी तकरीब में मौजूद नहीं है। वो कुछ ना कुछ नोट कर रहे होते हैं और कुछ ना कुछ नोट करके आगे बढ़ा रहे होते हैं। इस तरह के लोग भी होते हैं। और कुछ ऐसे लोग होते हैं जो नुमाइश पसंद होते हैं। वैसे तो खामोश होते हैं, लेकिन अचानक उनमें एक नुमाइशी उनसर झलक जाता है, बल्कि छलक जाता है। तो सलीम अहमद की बैठकों में ज़ाहिर है एक ज़माना जाता था, बहुत अहम लोग शरीक होते थे। तो इनमें एक साहब थे जो बहुत खामोशी से वहाँ शरीक होते थे और चले जाते थे। एक रोज़ वो आए तो उन्होंने बहुत खामोशी से किताब सलीम अहमद को आगे बढ़ाई सलीम अहमद की तरफ, और वहाँ महफ़िल में 12-15 लोग भी बैठे हुए थे जो बड़े नामवर लोग थे। तो सलीम अहमद ने जो ही वो किताब देखी, तो किताब देखने के बाद, और वो उन साहब की के हवाले से वो किताब थी जो मुरत्तब की गई। उन्होंने देखा उसे और कहा कि अरे साहब, हमें तो बिल्कुल अंदाज़ा ही नहीं हुआ कि आपकी कोई शख्सियत भी है और आप साहिब फ़न भी हैं। क्योंकि उस किताब का टाइटल ये था कि फ़ला फ़ला साहब की फ़न और शख्सियत पर वो किताब। तो मैंने वसअतुल्लाह ख़ान साहब से, जो मारूफ़ सहाफ़ी हैं, कॉलमिस्ट हैं, मैंने उनसे ये ज़िक्र किया और एक और ज़िक्र भी किया कि मैंने अभी गुज़िश्ता दिनों एक शायरा के पेज पर उनके ही अकाउंट में एक बात देखी कि एक हमारे एजाज़ में एक मुशायरा हुआ और हम ही ने उसे लूट लिया, यानी इस तरह की कोई बात थी। तो उन्होंने कहा कि ये तो कुछ भी नहीं है। फिर उन्होंने बताया कि एक साहब थे जो कि बरतानिया में मुकीम थे, शायर भी थे। वो ऑस्ट्रेलिया चले गए और वहाँ उनके एजाज़ में कोई तकरीब भी हुई, तो उन्होंने लिखा कि हमारे एजाज़ में तकरीब फला फला, और उसमें एक तस्वीर भी छपी जिसमें एक डीप कैप्शन में उन्होंने साथ ये भी लिखा कि उसमें 5-6 लोग खड़े हुए थे और कि इनमें एक और साहब भी नुमायाँ हैं, उनका नाम अहमद फराज है। कुछ इस तरह की बात की, तो मैं चुप हो गया। मज़े की बातें हैं ज़ाहिर है। औजे कमाल हमारे दुनिया अदब के मुदीर, प्रोफेसर, बहुत संजीदा आदमी, बहुत अहम महफ़िलें उन्होंने शहर में की। उन्होंने गुज़िश्ता दिनों एक सवाल उठाया था कि ये क्या हो रहा है कि बहुत सारे ऐसे लिखने वाले और लिखने वालियाँ जिनकी अभी शख्सियत भी तय नहीं हुई और उन पर तहक़ीक़ी मक़ाले लिखे जा रहे हैं मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटियों में। ये एक बहुत ज़बरदस्त सवाल है और ये मैं भी देख रहा हूँ, मेरे अपने ज़हन में भी ये सवाल बहुत अरसे से है कि ऐसा क्या उन्होंने किया है बहुत सारे लोगों ने। क्या ये सिर्फ PR पर हो रहा है ये सब कुछ? और अगर ये PR पर ही है ज़ाहिर है, तो ये बहुत अपनी ज़िंदगी में ही हो रहा है उनकी। मतलब मैंने एक साहिबा के एक अफ़साने का मजमूआ अभी हाल ही में देखा, जिसमें उन्होंने बहुत ही ज़बरदस्त अंदाज में बताया कि उन पर 4 तहक़ीक़ी मक़ाले तहरीर किए जा चुके हैं। उन सारी यूनिवर्सिटियों का नाम भी दिया उन्होंने। उनके जो डायरेक्टर्स थे, निगरान आला थे, वो भी, और जिन्होंने ये मक़ाले लिखे वो भी। तो मैं बहुत हैरान हो गया, बहुत ही सोच में पड़ गया कि ऐसा क्या है उनमें, जबकि वो बहुत ही वाजिबी सी लिखने वाली हैं और उन पर 4 तहक़ीक़ी मक़ाले आ चुके हैं। कराची यूनिवर्सिटी ने तो ये किया हुआ है कि एक वक्त में ये तय हो गया था कि जो ज़िंदा लोग हैं उन पर कुछ नहीं तहरीर किया जाएगा, जब वो गुज़र जाएंगे
تب لکھا جائے گا، لیکن پنجاب کی یونیورسٹیوں میں اور دیگر یونیورسٹیوں میں یہ صورتحال نہیں ہے۔ اور چونکہ شوقین مزاج لوگ اپنے پی آر کے ذریعے ایک ایسی جگہ بنا لیتے ہیں جہاں کہ مقالہ نگار کو کچھ نہیں کرنا پڑتا، ساری چیزیں پرووائڈ کر دی جاتی ہیں، اور جو ڈائریکٹر ہوتا ہے وہ اپنے تعلقات نبھاتا ہے، اور بہت سارے شعراء کے ایسے ایسے گوشے سامنے آ چکے ہیں اور ان پر تحقیقی مقالے، چاہے وہ ایم فل کے ہوں، ایم اے کی سطح کے ہوں یا پی ایچ ڈی کی سطح پر بھی ہیں، اور بہت فخر کے ساتھ ان کا اعلان بھی ہوتا ہے۔ اور میں یہ سوچتا ہوں کہ عزیز عامر مدنی صاحب پر کتنے تحقیقی مقالے آئے، جون ایلیا پر کتنے تحقیقی مقالے آئے، نہ صرف کراچی بلکہ دیگر یونیورسٹیوں میں بھی، اگر بہت سارے آئے ہیں تو مجھے ضرور بتائیے گا۔ اور ایک نہیں، مطلب تابش دہلوی صاحب پر کتنے آئے ہیں، رضی اختر شوق صاحب پر کتنے آئے ہیں، اور جو لوگ حیات ہیں مطلب انور شعور صاحب، ان پر کتنے تحقیقی مقالے آ چکے ہیں، سارا انصاری صاحب پر کتنے تحقیقی مقالے آ چکے ہیں، یا ڈاکٹر پیرزادہ قاسم صاحب پر کتنے تحقیقی مقالے آئے ہیں جو حیات ہیں ماشاءاللہ، ان کو اللہ زندگی دے، ان کا کام ہے اور وہ ریکگنائزڈ لوگ ہیں یہ سب۔ اس کے علاوہ بھی لوگ ہیں بہت سارے۔ تو یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ یہ ایک ادبی بددیانتی ہے، تعلقات سے فائدہ اٹھانے کا کھیل ہے، اور کیا بات ثابت کی جا رہی ہے؟ ہم اثر ادب میں جب ایک وقت تو وہ تھا کہ 40-45 سال 50 سال کی ریاضت کے بعد بھی اب سے 30 سال پہلے 40 سال پہلے لوگ اپنے کوئی بھی مجموعہ ہو، افسانے کا ہو یا ناول ہو یا شعری مجموعہ ہو، لاتے ہوئے گھبراتے تھے، کیونکہ لوگ موجود ہیں، ایسے سینئرز موجود ہیں، بزرگ موجود ہیں، تو وہ بہت گھبراتے تھے کہ اگر ہم لے کر آئے اور کوئی ایک سوال اٹھ گیا یا 2 سوال اٹھ گئے یا برسر محفل کوئی بات ہو گئی تو ہم کہاں جائیں گے۔ اب وہ دور ہے جہاں کچھ بھی آپ لکھیے، کچھ بھی چھپائیے، مجھ سمیت سبھی لوگ یہ کر رہے ہیں، تو کوئی کہنے والا، سننے والا، گرفت کرنے والا موجود نہیں ہے۔ لیکن یہ صورتحال بہت ہی ابتری کی طرف جا رہی ہے، تنزلی کی طرف جا رہی ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کا ایک نوٹس لیا جانا چاہیے، اور کوئی بھی یونیورسٹی ہو، کوئی بھی تعلیمی ادارہ ہو، وہ اپنے معیارات کو طے کرے، کن شخصیات پر کام ہونا چاہیے اس پر بھی بات ہونی چاہیے، اور کن پر نہیں ہونا چاہیے اس پر بھی بات ہونی چاہیے۔ باقی تو شغل میلہ تو لگا ہوا ہے، فیس بک ہے، واٹس ایپ ہے، اور سوشل میڈیا کے دیگر، ٹک ٹاک ہے، جانے کیا کچھ ہے، اور سب کچھ ہو رہا ہے اس روا روی میں۔ لیکن ایسا نہ ہو کہ ہم بالکل ہی پٹری سے اتر جائیں، تو دلچسپ گفتگو اپنی جگہ ہے، لیکن یہ فکر انگیز بات بھی ہے، اور یہ دعوت دیتی ہے کہ چیزوں کو ذرا ٹھہر کر دیکھا جائے، سوچ کر دیکھا جائے، سمجھ کر دیکھا جائے، اور جو لوگ اہل ہیں ان پر ضرور کام ہونا چاہیے۔ اکبر معصوم ہیں، ان پر کام ہونا چاہیے، سربت حسین ہیں، ان پر کام ہونا چاہیے، پروین شاکر ہیں، اور لوگ ہیں، پنجاب بھر میں لوگ موجود ہیں، عبدالعلیم قاسمی صاحب ہیں، افتخار عارف صاحب موجود ہیں، حیات ہیں، شہزاد احمد موجود نہیں ہے لیکن ان کا کام ہے، اور ایسے کتنے درجنوں لوگ ہوں گے جن پر کام ہونا چاہیے، جو حیات بھی ہیں، جو گزر بھی گئے ہیں، لیکن یہ چھٹ بھئیے جو سامنے آ رہے ہیں اور جو خواتین سامنے آ رہی ہیں صرف تعلقات کی بنیاد پر، تو اس کا کوئی نہ کوئی سد باب ضرور ہونا چاہیے۔ بس یہاں خالد مومن کو اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے باپ کا خیال رکھیے گا۔ ادب و فنون نامہ زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، خدا حافظ۔